बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, आज सिर्फ 2 मिनट निकाल कर ये जिक्र कर लें। ये जिक्र अभी सुन लो, सारी हाजात आज पूरी होती हुई अपनी आंखों से देखोगे। बहुत ज़बरदस्त अज़कार है। आइए हमारे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुने। मिलकर पढ़ते हैं। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह या हन्नान या मन्नान या हल्लल मुश्किलात रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर या हफीज या रक़ीब या मुजीब या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैबि वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु الملكुल कुद्दूसुस सलामुल मुअ्मिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीना व बिमुहम्मदिन रसूलन नबिय्या अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअददि हुस्निही व जमालिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यतिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफ़ियता फ़िद दुन्या वल आख़िरह या मुसब्बिबल अस्बाब या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार व मिन फ़ितनतिल महया वल ममात वमिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला अबीना इब्राहीम या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह या हन्नान या मन्नान
يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا اللهم صل على محمد بعدد حسنه وجماله اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته اللهم صل على محمد عبدك ورسولك اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على محمد وعلى أبينا إبراهيم